इसराइल और अमेरिका की मौत का फरिश्ता अभी तक जिसने रेजिस्टेंस को कंटिन्यू किए रखा, अभी तक जिसने इसराइल और अमेरिका की नाक में दम करके रखा हुआ है, आईआरजीसी का वो खतरनाक कमांडर जिसकी वजह से ईरान अभी तक डटा हुआ है और जिसकी लीडरशिप के तहत अभी तक ईरान रिटालिएट कर रहा है, रिस्पॉन्स कर रहा है, और जिसकी वजह से ये कहा जा रहा है कि ईरानी क़यादत के अंदर इख्तिलाफात भी थोड़े बहुत जो है हमें दिखाई दे रहे हैं, फैसला साजी का फुकदान इस वक्त दिखाई दे रहा है। वो कौन है? वो है मेजर जनरल अहमद वहीदी, आईआरजीसी के ईरानी पासदारान इनकलाब के कमांडर। आखिर कौन है ये मेजर जनरल अहमद वहीदी? इस वक्त कहां पर मौजूद है? ईरान की फैसला साजी पर ये किस तरीके से असरअंदाज हो रहे हैं? बड़ी अहम इंफॉर्मेशन मौसूल हुई है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची की बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात हुई है। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात हुई। ऑन दी अदर हैंड वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई और उस मुलाकात की अंदरूनी कहानी, पसे पर्दा जो बातें डिस्कस हुई, नाज़रीन उनमें से कुछ पॉइंट्स मंजर आम पर आए जिससे यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि ईरान की जानिब से पैगाम पहुंचा दिया गया है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई ने आखिर ऐसा कौन सा पैगाम पाकिस्तान पहुंचाया है? मुलाकात में क्या क्या चीजें डिस्कस की गई हैं? मुज़ाकरात हो पाएंगे अमेरिका के साथ या फिर नहीं? इस हवाले से भी बड़ी अहम इंफॉर्मेशन मौसूल हुई है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। ऑन दी अदर हैंड नाज़रीन ईरानी मिसाइल्स के हवाले से, मिसाइल प्रोग्राम के हवाले से बड़ी एक अहम इंफॉर्मेशन मौसूल हुई है। ईरानी मिसाइल प्रोग्राम दिन ब दिन सरप्राइज कर रहा है मगरिब को, वेस्ट को और इसके साथ साथ इसराइल को भी। अब क्या इंफॉर्मेशन मौसूल हुई है, वो बड़ी अहम इंफॉर्मेशन आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। और इसके साथ साथ 2 जहाजों को मजीद कब्जे में ले लिया गया है। वो कौन से जहाज थे, किस मुल्क के जहाज थे, ईरान ने क्यों कब्जे में लिया, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। अमरीकी फौज ने जो नाकाबंदी की हुई है, अगर थोड़ी देर तक इस नाकाबंदी को मजीद एक्सटेंड किया गया तो फिर ईरान के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है और ईरान की जानिब से जवाब दिया जाएगा। ईरान किस तरीके से रिस्पॉन्स देगा अमरीकी नाकाबंदी को खत्म करने के लिए, वो प्लान भी ईरान के अंदर तैयार कर लिया गया है और सिर्फ पाकिस्तान की वजह से ईरान अभी रुका हुआ है, इस मुज़ाकरात के प्रोसेस की वजह से रुका हुआ है। वो कौन सा प्लान है जिससे अमरीकी नाकाबंदी को तोड़ा जाएगा और उनका गरूर खाक में मिलाया जाएगा? उस प्लान के हवाले से भी बड़ी अहम इंफॉर्मेशन मौसूल हुई है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं ईरानी जो मेजर जनरल अहमद वहीदी आईआरजीसी के बड़े एक इंपॉर्टेंट अहम कमांडर हैं, जिसके मुतालिक ये बताया जा रहा है कि ईरानी फैसला साजी के अंदर इस वक्त हमें तकसीम दिखाई दे रही है और अमरीकी इंतजामिया के अंदर यह तासुर दिन ब दिन मजबूत होता चला जा रहा है। अब यहां पर सवाल बनता है कि यह तासुर मजबूत क्यों हो रहा है? सबसे पहले वजीर खारजा अब्बास इराक्ची की जानिब से स्टेटमेंट आती है कि आपना हरमस को ठीक खोल दिया जाएगा जब जंगबंदी का ऐलान अमरीका की जानिब से किया जाता है। ऑन दी अदर हैंड जंगबंदी का ऐलान तो अमरीका की जानिब से हो गया, लेकिन आईआरजीसी ने फिर अपने ही वजीर खारजा अब्बास इराक्ची उनकी स्टेटमेंट को डिनाई किया। डिनाई कैसे किया? उन्होंने कहा कि मुकम्मल तौर पर अपना हरमज हम बिल्कुल भी नहीं खोलेंगे, ये उन ममालिक के लिए खुल सकती है जो कि इस जंग के अंदर शामिल नहीं है। अब नाज़रीन दूसरा तासुर जिससे ये मजबूत हुआ अमेरिका का कि ईरानी इंतजामिया तकसीम हो चुकी है, फैसला साजी तकसीम हो चुकी है, कैपेबिलिटी जो लीडरशिप का फुकदान है वो दिखाई दे रहा है उनके अंदर। वो क्या है नाज़रीन? वो ये है कि बाकिर गालिबाफ जो नुकात पाकिस्तान लेकर आए डिस्कशन करने के लिए, तो उन नुकात में बहुत से नुकात रिजेक्ट कर दिए गए पासदारान इनकलाब की जानिब से। अब तीसरा बड़ा एक अहम नुकता, तीसरा अहम नुकता नाज़रीन ये था कि अली लारिजानी की शहादत के बाद जिस शख्स को ये ओहदा, ये मनसब दिया गया उनके जानशीन बाकिर जुल्क़दर, तो नाज़रीन वो बाकिर जुल्क़दर जो एक्चुअली है वो ईरानी इंतजामिया, ईरानी जो सियासत पॉलिटिकल पार्टी जो वहां पर सियासतदान है, वो आईआरजीसी और सुप्रीम लीडर के दरमियान एज अ ब्रिज किरदार अदा करते हैं। लेकिन उनका किरदार उस तरीके से मौसर नहीं है जिस तरीके से अली लारिजानी का किरदार मौसर था, जिसकी वजह से यह तासुर मजबूत हुआ कि अमेरिका जो ये सोच रहा है कि ईरान के अंदर फैसलासाजी की क़ुव्वत कमजोर हो चुकी है, वो कहीं ना कहीं पर दुरुस्त है। लेकिन सवाल पैदा होता है कि यहां पर ये सारे डिसीजंस इनके ऊपर असरअंदाज कौन हो रहे हैं? तो एक नाम सामने आता है एंड दैट इज मेजर जनरल अहमद वहीदी, जो कि आईआरजीसी के कमांडर है। अब मेजर जनरल अहमद वहीदी कौन है? 1979 के अंदर पासदारान इनकलाब नाज़रीन ये ज्वाइन करते हैं। न सिर्फ पासदारान इनकलाब ज्वाइन करते हैं बल्कि इसके साथ साथ 1981 में ये जो इंटेलिजेंस है उसके नायब सरबराह इनको डिक्लेयर किया जाता है। इंटेलिजेंस के नायब सरबराह डिक्लेयर होने के बाद ये 1988 में फलीकुल कुद्स के कमांडर इनको डिक्लेयर किया जाता है। 2009 से 2013 तक ये डिफेंस मिनिस्टर थे। 2021 से 2024 तक ये वजीर दाखिला भी रह चुके हैं और सिर्फ वजीर दाखिला नहीं रह चुके बल्कि
اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو 1994 میں بیونس آئرس میں جو ایک آمیہ میں یہودیوں پر حملے، یہودی کے ایک مقام پر جو حملہ کیا گیا تھا، اس کے اندر بھی ان کا نام شامل تھا، اور انٹرپول نے اور ارجنٹینا نے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کی، یورپی یونین نے ان پر پابندیاں عائد کی، اور جب فروری 2026 کے اندر ٹاپ لیڈرشپ کو اساسینیٹ کر دیا گیا، اس کے بعد سے یہ لاپتہ دکھائی دے رہے ہیں، اس کے بعد سے ایکچولی یہ لاپتہ ہیں۔ اب لاپتہ ہیں، ان کو کسی پبلک جو ریلی ہے اس میں نہیں دیکھا گیا، پبلک ریلی کے ساتھ ساتھ ناظرین کسی اجتماع میں نہیں دیکھا گیا، اجتماع کے ساتھ ساتھ ان کو کسی بھی منظرنامے پر نہیں دیکھا گیا، کسی میٹنگ کے اندر نہیں دیکھا گیا۔ کب ان کو، جب یہ ان کی لیڈرشپ جب کو ٹارگٹ کیا گیا اس کے بعد ان کو نہیں دیکھا گیا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہی از دا پرسن جو کہ فیصلہ سازی پر اثر انداز ہو رہے ہیں، جو کہ امریکہ اور اسرائیل کے لیے ایک موت کا فرشتہ ثابت ہو رہے ہیں۔ آن دی ادر ہینڈ مذاکرات کے لیے بڑی بیٹھک ہوتی ہے۔ بڑی بیٹھک کیا ہوتی ہے ناظرین؟ بڑی بیٹھک یہ ہوتی ہے کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی پہنچتے ہیں پاکستان۔ عباس عراقچی پاکستان پہنچتے ہیں، فیلڈ مارشل جنرل سید آصم منیر سے ملاقات ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوتی ہے۔ اب وزیر اعظم شہباز شریف سے اور فیلڈ مارشل سے ملاقات میں کیا چیزیں ڈسکس کی گئی؟ آیت اللہ مجتبی خامنہ، ایران کے سپریم لیڈر کا ایک پیغام جو ہے وہ پہنچایا گیا پاکستانی قیادت تک، اور وہ پیغام کیا تھا؟ وہ پیغام یہ ہے کہ ہم پاکستان پر یقین رکھتے ہیں، ہمیں پاکستان پر اعتماد ہے، ہم پاکستان پر اعتماد کرتے ہیں، لیکن ہمیں امریکہ پر اعتماد نہیں ہے۔ امریکہ اگر اس بات کی گارنٹی دے گا کہ ہم حملہ نہیں کریں گے، لیکن امریکہ پھر بھی حملہ کر سکتا ہے، امریکہ حملہ کرے گا، وہ پاکستان سے پوچھ کر حملہ نہیں کرے گا، تو کیا شورٹی ہے کہ امریکہ دوبارہ جنگ بندی کی خلاف ورزی نہیں کرے گا؟ جس طریقے سے انہوں نے اسرائیل کے کہنے پر 2 مرتبہ مذاکرات کو سبوتاج کرتے ہوئے حملہ کر دیا، تو اگر تیسری دفعہ پھر حملہ کر دیا، ہمارے پاس ابھی کوئی آپشن نہیں ہے، ہم ایٹمی ہتھیار نہیں بنائیں گے، لیکن ہمارے پاس ایٹمی ہتھیار سے زیادہ خطرناک ہتھیار موجود ہے، اور وہ ہے آبنائے ہرمز۔ تو یہ پیغام پاکستانی لیڈرشپ کے تھرو پہنچا دیا گیا ہے۔ ایرانین ڈیلیگیشن جو وزیر خارجہ عباس عراقچی کے ہمراہ وہ یہاں پر آیا ہوا تھا، اس کے ساتھ ساتھ امریکی ابھی بھی ڈیلیگیشن، سیکیورٹی کا جو ڈیلیگیشن ہے وہ اسلام آباد کے اندر موجود ہے۔ اسلام آباد کے اندر صورتحال جو ہے بڑی نازک ہے، مطلب سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے وہاں پر۔ آن دی ادر ہینڈ سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ایران کی جانب سے میزائل پروگرام کے حوالے سے جو ایک اہم انفارمیشن موصول ہوئی ہے، ایران نے اپنے میزائل پروگرام کا ناظرین بڑا ایک امپورٹنٹ، بڑا ایک اہم حصہ ابھی تک استعمال ہی نہیں کیا۔ یہ خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ ایران نے ابھی تک اپنے سب سے لو ورژن میزائلز استعمال کیے ہیں، اہم اور جو سب سے لیتھل حصہ ہے ان کے میزائل پروگرام کا، they haven't used it as of now۔ صرف یہی نہیں بلکہ امریکی فوج کی ناکہ بندی کو توڑنے کے حوالے سے بھی ناظرین اس وقت جو ہے وہ پلاننگ بنا لی گئی ہے ایران کی جانب سے۔ وہ پلاننگ کیا بنائی گئی ہے؟ وہ پلاننگ یہ بنائی ہے کہ ہم زور سے، زبردستی سے امریکی ناکہ بندی کو توڑیں گے۔ ہم صرف مذاکرات کی وجہ سے رکے ہوئے ہیں، مذاکرات اگر نہ ہوتے تو we would have to tell them، کہ ہم انہیں بتاتے کہ ایکچولی ناکہ بندی کو کیسے توڑتے ہیں۔ ہماری نیوی مکمل طور پر تیار ہے، پاسداران انقلاب بھی مکمل طور پر تیار ہے۔ اب ناظرین IRGC کی جانب سے 2 جہازوں کو قبضے میں بھی لے لیا گیا ہے۔ 2 جہاز جو آبنائے ہرمز سے گزر رہے تھے ایران کی اجازت کے بغیر، ان کو ایکچولی کیپچر کیا گیا ہے۔ صورتحال اس وقت جو مذاکرات کی ہے وہ ہمیں پاکستان تو بڑا اس کے اندر امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو خاتم الانبیاء بریگیڈ کی جانب سے جو اس وقت دھمکیاں دی جا رہی ہیں، وارننگز دی جا رہی ہیں کہ امریکی فوج ناکہ بندی اگر جاری رکھتی ہے تو اسے فیصلہ کن رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ خاتم الانبیاء بریگیڈ کی جانب سے، ہیڈ کوارٹر کی جانب سے یہ وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران اپنی خود مختاری اور قومی مفادات کے دفاع کے لیے پہلے سے کہیں زیادہ تیار ہے، اور امریکہ تیسری مسلط کردہ جنگ کے دوران ایران کی جارحانہ صلاحیتوں کا تجربہ کر چکا ہے، تو اگر دوبارہ تجربہ کرنا چاہتے ہیں آ جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم دشمن کی نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہیں، اور آبنائے ہرمز پر بھی اپنا کنٹرول برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ امریکہ یا اسرائیلی افواج اگر دوبارہ سے جارحیت کرنے کی کوشش کرتے تو اس مرتبہ ہم ان کو پہلے سے زیادہ شدید اور بڑا ایک بروٹل رسپانس جو ہے وہ دیں گے، ایسا رسپانس جس کی وہ امید نہیں رکھ رہے ہوں گے۔ ان کے ادھر ہینڈ ایران نے اپنے صوبے کردستان اور کرمانشاہ میں بھی بڑا آپریشن کیا ہے، جس میں اسرائیلی انٹیلیجنس کے 4 جاسوسوں سمیت 200 سے زائد افراد کو ناظرین گرفتار کیا گیا ہے۔ تو لک ہاؤ پریپیئرڈ از ایران۔ اسرائیلی جاسوس پکڑے جا رہے ہیں، 200 سے زائد ناظرین یہ پکڑے گئے ہیں، اور اب ان کو کیا کیا جائے گا؟ تختہ دار پر لٹکایا جائے گا۔
تو دیز ور دا لیٹسٹ ڈیولپمنٹس. جیسے کوئی مزید ڈیولپمنٹ آتی ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ